कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो। ये कैसी कौम है जिनके अंदर इतना आली शान मेरे रब का कलाम मौजूद है और फिर वो उठा के भी नहीं देखते। कोई मर गया तो खत्म चा पढ़ो, कोई फाल करनी तो कुरान चा कर दो, किसी के लिए फातिहा पढ़नी है तो कुरान पढ़ दो। क्या सिर्फ इसलिए कुरान है? क्या सिर्फ इसलिए कुरान है? क्या इसलिए उतरा है? लो अंज़लना हाज़ल कुरआन अला जबल लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह। पहाड़ रेजा रेजा हो जाते अगर मेरा रब कलाम पहाड़ों पर उतारता। जमीन आसमान पुरजे पुरजे हो जाते अगर मेरा रब जमीन आसमान पे कुरान को उतारता। या मेरा नबी है जिनका सीना इतना ताकतवर है कि अल्लाह के कलाम को पी भी लिया, उतार भी लिया, पहुंचा भी दिया, बता भी दिया। अला हल बल्लगतु हज्जतुल वदा, अला हल बल्लगतु, अला हल बल्लगतु। पहुंचा दिया, मैंने पहुंचा दिया, मैंने पहुंचा दिया। खरा खोटा अलग करके दिखा दिया, कुफर इस्लाम अलग करके दिखा दिया, जुल्म इंसाफ अलग करके दिखा दिया, हराम हलाल को नखेर के बता दिया, सच और झूठ को अलग करके दिखा दिया, शराब और शरबत को अलग करके दिखा दिया, सूद और तिजारत को अलग करके दिखा दिया, बदकारी जिना और निकाह को अलग करके दिखा दिया, तिजारत और फ्रॉड को अलग करके दिखा दिया, जुल्म और इंसाफ को अलग करके दिखा दिया। अब जो हलाक होगा वो अंधा हो के हलाक नहीं होगा, वो देख के हलाक होगा। लियहलिक मन हलक अन बय्यिना व यहया मन हय्या अन बय्यिना। जो कामयाब होगा वो देख के होगा, जो हलाक होगा वो देख के होगा। कोई नहीं कह सकता वो जमीन का पता कोई नहीं, वो जमीन का खबर कोई नहीं लगी। हाँ हाँ, ये औज़र नहीं चल सकता। अवलम नुअन्दिरकुम मा यतज़क्कर फीहि मन तज़क्कर वजाअकुम नज़ीर। आया तुम्हें बताने वाला, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बरलाने वाला, वो आया था तुम्हें बताने। जो गरीबों का मौला, यतीमों का वाली, वो आया था तुम्हें बताने। वो बदनंदेश के दिल में घर करने वाला, वो आया था तुम्हें बताने। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफ़ुर रहीम। वो मेरे नबी आए थे तुम्हें बताने। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। मेरा महबूब आया था तुम्हें बताने के लिए। हाँ हाँ आया था, हाँ तेरे रब ने भेजा था। तुम फअंदिर व रब्बक फकब्बिर व सियाबक फताहिर। उठ जा मेरे महबूब, सुना मेरे बंदों को कि मौत के बाद एक जिंदगी है। तैयारी करके आओ, तैयारी करके आओ। ऐसे ही ना मुंह उठा के आ जाना, यहाँ का पेपर नहीं दे सकते हो मुंह उठा के। चलो इतने तो नकल भी चल जाती है, वहां नकल कहाँ चलेगी। आज खरा खोटा वंताज़िल यौम अय्युहल मुजरिमून। ऐ मुजरिमों आज अलग हो जाओ, आज फैसले का दिन है। आज फैसला, ला ज़ुल्मल यौम, आज जुल्म नहीं होगा, आज जुल्म नहीं होगा, आज फैसले का दिन है। फरीकुन फिल जन्नह व फरीकुन फिस सईर। आज एक तबके को जहन्नुम की आग का मजा चखना पड़ेगा और एक तबके को जन्नत के नेमतों में जाना होगा। ये सब कुछ मेरे रसूल लेकर आए, ऐसा कामिल इल्म लेकर आए। आंख इतनी ताकतवर है कि जन्नत, चलो जन्नत ही छोटी चीज है, तुम छोटी है। सुम्मा दना फतदल्ला फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना। क्या परवाज़ है मेरे नबी की। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। अल्लाह, सुभान अल्लाह। जाओ मेरे हबीब को लाओ, आसमान सजाए गए, सारे फरिश्ते फूलों के हार लेके आ जाओ। मैंने कहीं पढ़ा नहीं, मुझे लगता है उस दिन अल्लाह ने हर आसमान के फरिश्तों से कहा होगा मेरी बंदगी छोड़ो, जाओ मेरे नबी की ज़ियारत भी करो, इस्तकबाल भी करो। उम्मीद है सही होगी मेरी बात, कहीं पढ़ी नहीं। ऐसी दिल का विजुदान है तो विजुदान को तो चैलेंज किया जा सकता है।
ठोस बात होती है, लिखी हो। ऐसे मेरे दिल में आता है कि मेरे अल्लाह ने फरिश्तों से कहा होगा, जाओ आज मेरे हबीब आ रहे हैं। पहला आसमान सजाया गया आदम अलैहिस्सलाम फूलों के हार लेकर, दूसरा आसमान सजाया गया यहया ज़करिया ईसा, 3 अंबिया अलैहिस्सलाम फूलों के हार लेकर। तीसरे आसमान पर यूसुफ अलैहिस्सलाम खड़े हुए हैं, चौथे आसमान पर इदरीस हैं, पांचवें पर हारून हैं, छठे पर मूसा हैं, सातवें पर इब्राहिम हैं। सिदरतुल मुंतहा पे जिब्रील भी बोला, जी वीजा खत्म, आगे मेरे पास वीजा कोई नहीं। आज की जुबान में, आगे मेरे पास वीजा कोई नहीं। इतना भी ऊपर गया तो जल के राख हो जाऊंगा। जाओ तोड़ा रब तुम बुला रहा है। वन नज्म इज़ा हवा मा दल्ल साहिबुकुम वमा गवा वमा यल्तक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा अल्लमहु शदीदुल क़ुवा ज़ू मिर्रतिन फस्तवा वहुवा बिल उफ़ुक़िल आला सुम्मा दना फ़तदल्ला फ़कान क़ाब क़ौसैन औ अदना फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा मा कज़बल फ़ुआदु मा रक़ा अफ़तुमारूनहु अला मा यरा वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा इंद सिदरतिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मअवा इज़ यग़शा सिदरत मा यग़शा मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा लक़द रआ मिन आयात रब्बिहिल कुबरा। ये वो हस्ती हैं जिन्होंने इन आंखों से अपने अल्लाह को भी देखा है, अल्लाह को भी देखा है। मेरी बात हो दीवार पे मार दो, मिट्टी दफन कर दो, मेरे मुंह पे मार दो, जब मैं तुम्हें अल्लाह की सुनाऊं, अल्लाह के नबी की सुनाऊं, तो मेरी नस्ल हो, मेरी ले लो। मैं फकीर बन के आया हूं, झोली फैला के आया हूं। उन राहों से वापस आ जाओ जहां तारीक अंधेरों के सिवा कुछ नहीं है। उन रोशनियों को बुझा दो जहां गैरत सो जाए, जहां बेहयाई वो नागन बन के फुंकारे, जहां इस ज़मीर नाम की चीज के सौदे हो जाएं, बिक जाएं। वो इल्म नहीं, वो मुआशरा नहीं, जहां बेटियों के दुपट्टे तार तार हो जाएं, जहां माएं औलाद के हाथों जलील हो जाएं, जहां शादी के बाद भी जिनार के अड्डे चलें, जहां जुल्म सितम अदालतों में हो उस दर्जे का कि बाहर की दुनिया भी अल अमान पुकार उठे, जहां हर आदमी झूठ बोलता हो, हर आदमी धोखेबाज हो। मैं अपने क्या ऐप सुनूं? मेरा देश है झूठ का पलंदा है, जुल्म सितम की भड़कती आग है, धोखेबाजी, फ्रॉड, खयानत के गटर खुले हुए हैं। और मिंबर एक था जिस पे आज थी कि मिंबर से कोई अल्लाह रसूल की बात होगी, हो रही है, अल्लाह का फजल हो रही है, लेकिन इससे बढ़ के फिरकावारियत की आग भड़क रही है। मैं कैसे बुझाऊं? आपसे कहता हूं, तब्दीली का एक तरीका है औरों को बदलो, औरों को बदलो, एक तरीका है अपने आप को बदलो। तुम मेरी सुन लो, मेरी फरियाद सुन लो, कुरान से जुड़ जाओ, अपने नबी से जुड़ जाओ, अपने नबी से जुड़ जाओ। मेरे रब की कसम, दुनिया और आखिरत की इज्जतों के दरवाजे अल्लाह खोल देगा। ये अल्लाह का जहान है, ये मेरे नबी की खबर है। किस जहान का बनाने वाला है? अल्लाहुल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन व मिनल अर्दि मिस्लहुन। ये मेरे नबी की खबर है, मेरे नबी का कुरान है कि इस जमीन आसमान का बनाने वाला अल्लाह है। इन्न फ़ी इख्तिलाफ़िल लैल वन नहार, मेरे नबी के कुरान की खबर है, दिन रात का बनाने वाला मेरा अल्लाह है। वल फुल्किल्लती तजरी फिल बहर बिमा यनफ़उन नास, समंदर में चलने वाले बड़े बड़े पैरी जहाज, ये मेरे रब का करिश्मा, मेरे रब की कुदरत, मेरे रब का शाहकार है। वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाइ मिन मा, आसमान की बारिश मेरे रब की कुदरत है। फ़अहया बिहिल अर्द बअद मौतिहा, जमीन का सरसद हो जाना ये मेरे अल्लाह की कुदरत है। वबस्स फ़ीहा मिन कुल्लि दाब्बा, जिंदगी का परवान चढ़ना मेरे अल्लाह की कुदरत है। वतस्रीफ़िर रियाह, मौसमों का अदल बदल हेर फेर मेरे अल्लाह की कुदरत है। वस्सहादल वसख्खर बैनस समाइ वल अर्द, जमीन आसमान के दरमियान बादलों का मुअल्लक होना ये सब मेरे अल्लाह की कुदरत है। लआयातुल लिक़ौमिन याक़िलून,
جس نے زمین آسمان کو بنایا ہے، جس نے مجھے آپ کو بنایا ہے، پھر وہ ہمیں موت دیتا ہے، اس کائنات کو موت دینے والا ہے۔ اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت، آسمان کی موت، اذا السماء انفطرت، اذا الشمس كورت، سورج کی موت، واذا النجوم انكدرت، ستاروں کی موت، وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، جانوروں کی موت، وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، پہاڑوں کی موت، وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، پالتو جانوروں کی موت، وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، جنگل کے جانوروں کی موت۔ اوف اوف، جب قرآن بولتا ہے نا قیامت کو تو اس کا لہجہ ہیبت ناک ہو جاتا ہے، جیسے بھی میرے لہجے میں زور چل رہا ہے۔ جب قرآن قیامت کو بولتا ہے تو اس کے لہجے میں بکھرا ہوا لہجہ ہے اور ایک طاقتور آواز ہے جو دلوں کو ہلا دیتی ہے۔ اذا زلزلت الارض زلزالها، قیامت، واخرجت الارض اثقالها، قیامت، وقال الانسان ما لها، قیامت، القارعة ما القارعة وما ادراك ما القارعة، قیامت، الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة، قیامت، وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين، قیامت، إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زكجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت، قیامت۔ اللہ کی قسم ہر لفظ دھماکہ ہے، ایٹمی دھماکے سے بڑھ کے دھماکے کی طرح دل دماغ پہ لگتا ہے۔ کاش تم تھوڑا سا قرآن بھی سمجھتے۔ ہائے پی ایچ ڈی کر چکا ہے، سورۃ فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا، کبھی زندگی میں قرآن اٹھا کے دیکھا نہیں۔ ماں پیوں نے بھی جوتا اٹھایا، کتنے اے آئے۔ کاش کوئی ماں باپ ایسے بھی ہوتے جو کہتے میرے بچے نے قرآن کتنا سیکھا، کتنا سمجھا۔ الف لام میم ذالک الکتاب، یہ بھی ہمارے ذمہ ہے پڑھنا، اور یہ بھی ہمارے ذمہ ہے جاننا کہ یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ یہ جاننا بھی ضروری تھا۔ اگر تم کہتے ہو نہیں پڑھا جائے گا، ادھر میں ہاتھ جوڑتا ہوں، صرف 89 جگہ ہے یا ایھا الذین آمنو، یا ایھا الذین آمنو، قرآن میں صرف 89 دفعہ آیا ہے۔ اے ایمان والیو، میرے اللہ کا خطاب ہے، یا ایھا الناس، الیو، یا ایھا الذین کفروا، اے کافرو، یا اہل الکتاب، اے کتاب والو، پہلے یا ایھا الذین ہادو، اے یہودیو، یہ اللہ کا خطاب ہے پورے قرآن میں۔ یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد، اور اللہ کا ایک خطاب ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اے ایمان والو۔ تم سب ایمان والیاں بیٹھے ہو، میری اتنی مان لو، ان سب سے کہتا ہوں، تمہارا رو سب سے بھی کہتا ہوں، 89 اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں، میں کوئی علامہ نہیں ہوں، میں بھی ایک طالب علم ادنا حقیر سا۔ یا ایھا الذین آمنو 89 دفعہ قرآن نے آیا ہے۔ اللہ کے واسطے اسے پڑھ لو کہ تیرا اللہ تجھ سے کیا کہہ رہا ہے، ان سے کیا کہہ رہا ہے، تم سے کیا کہہ رہا ہے کہ ڈگریاں لے کے آنا میرے پاس، لاہور یونیورسٹی کی ڈگری لے کے آنا میرے پاس۔ ارے نادان، تیری روٹی کا تو میں ذمہ دار بن چکا تھا۔ جاؤ دنیا پھرو، ان پڑھ پڑھے لکھوں سے زیادہ مالدار ہیں۔ یہیں لاہور کو دیکھ لو، جاؤ لاہور کے بازاروں میں دیکھ لو، بڑے بڑے صنعت کار گروپوں کو دیکھ لو، سارے ان پڑھ، اور تمہارے جیسے ڈگریوں والے جوتیاں گھسیٹتے پھرتے ان کے پیچھے اور ان کی خوش آمدید کرتے پھرتے ہیں۔ میرے رب نے ان ڈگریوں پہ رزق نہیں رکھا ہے، اپنے خزانوں سے اس کا وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، تمہارا رزق آسمانوں پر ہے۔ اللہ کے واسطے اب میری نسل بیٹھے ہو اور میری اولاد کی طرح قرآن پڑھو، ورنہ آوارگی کو میں لے جائے گی اور موت ذلت اور حسرت کی آئے گی۔ قرآن پڑھو۔ میرے بچوں، میری 70 سال عمر ہو گئی، سب سے لمبی میری دعا ہے، اللہ گواہ ہے، یا اللہ قرآن سکھا دے، میں جاہل ہوں۔ اللہ کی قسم میں رو کے روزانہ ارمان، بیٹا کبھی مجھے ناراض نہیں کیا،
یا اللہ قرآن سکھا، یا اللہ قرآن سکھا، یا اللہ قرآن سکھا۔ جیسے چھوٹا بچہ نہیں ضد کرتا اور روتا ہے، اس طرح میں اللہ کے سامنے روتا اور ضد کرتا۔ لوگ مجھے عالم کہتے ہیں، وہ تجھے پتہ ہے میں خالی، تو جو کہہ رہے ہیں ویسا مجھے کر، مجھے قرآن سکھا۔ میں اس جہالت کے ساتھ مرنا نہیں چاہتا، میں یہ مانتا ہوں یا اللہ مجھے اس جہالت میں موت نہ تھے، مجھے قرآن دے کے مجھے اٹھانا۔ تمہارے اندر پلت لڑا تو تمہیں تو پتہ ہی کوئی نہیں کہ ہمارا کتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ مطمئن ہو کے چلو، مدارس والے بھی بڑے مطمئن کہ اتنا ہو رہا ہے، اتنا ہو رہا ہے، اتنا ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، لیکن اس خلا کو کیسے پر کرو، اس نغمہ محبت کو کیسے سیکھو؟ تو اللہ آپ کو ہمت دے، آپ جوان ہیں، ہماری تو گزر گئی، ہیر گزر گئی تھوڑی ریا، پنجابی کا، ہماری جانگلی زبان کا ہے داگڑ دیا، دیر گزر گئی تھوڑی ریا، ہماری تو 70 ہو گئی، پیچھے کیا ہے؟ آپ بچے ہو، قرآن کو اللہ سے مانگو، قرآن کو اللہ سے مانگو۔ آخری واقعہ سنا کے اٹھتا ہوں۔ ولید بن مغیرہ حضرت خالد بن ولید کا والد، اور ولید بن ولید کا والد، ولید بن ولید بدری صحابی، خالد بن ولید صلح حدیبیہ کے بعد ایمان لائے۔ وہ کہنے لگا میں اعلمکم بالعربیت، میں عربی سب سے زیادہ جانتا ہوں، میں آج جا کے محمد سے بات کرتا۔ تو آیا اور اس نے اپنے بات کی، جب وہ فارغ ہو گیا تو آپ نے فرمایا فرغت ابا الولید، فارغ ہو گئے؟ کہا میں سنوں، آپ کی کیا عادت تھی؟ آپ قرآن سناتے تھے، قرآن سناتے تھے۔ بات ادھوری ہوگی اگر میں سیرت کو بیچ میں نہ لاؤں، یہ قصہ بعد میں سناتا ہوں۔ قرآن سے جوڑو، سیرت سے جوڑو۔ کسی بھی اکابر کی زندگی مکمل نہیں ہے، چاہے وہ لوح محفوظ بھی پڑھ لیتے ہوں، صرف ایک ہستی کی زندگی مکمل ہے، وہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم۔ ان کی سیرت پڑھو، ان کی سیرت سے جڑو۔ یہ ساری باتیں بعد میں نے محنت کی ہے، کیونکہ سیرت تو پڑھائی نہیں جاتی۔ اب کوئی کتاب ہے سیرت کی؟ کون سی؟ اتنی سی ہے، وہ تو ایسے ہی ہنسا مذاق ہے۔ تو سیرت پڑھو بیٹا، فقہ سیرہ بھی، فقہ سیرہ۔ اچھا، وہ تو اچھی کتاب۔ تو آپ نے کہا میں سناؤں کا؟ ہم نے کہا یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا، ایسے دکھا دیا پہاڑوں کو ریت بنتا ہوا اور زمین کو کپکپاتا ہوا۔ یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا، ولید بن مغیرہ کو پہاڑ ریت اڑتے ہوئے نظر آئے۔ انا ارسلنا الیکم رسولا کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبیلا فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به۔ میرے رب کی قسم، یوں نظر آتا ہے جیسے وہ آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے۔ کان وعدہ مفعولا ان هذه تذکرہ فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا۔ میں بھی پوری فہم نہیں رکھتا، میرا کوئی دعویٰ نہیں، رب ذوالجلال کی قسم۔ وہ ولید مجھ سے زیادہ اس کی عربیت کو جانتا تھا، اس کا رد عمل آپ کو دکھاتا ہوں۔ رد عمل
ویسے بیٹھا تھا نا نیچے، ویسے کھڑا ہوا، کہتا ہے اور یوں دوڑ لگائی دروازے سے باہر بھاگ کے۔ پیٹھ نہیں پھیر سکا، تمہاری تو آنکھ بھی نہیں ہل تھی، وہ پورا ہل گیا، پیٹھ نہیں پھیر سکا خوف کی وجہ سے۔ اسے لگا جیسے یہ پہاڑ ریت بن گئے، یہ زمین زلزلے سے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، سبحان اللہ، اور جا کے گھر چھپ کے بیٹھ گیا۔